अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, एक नए दिन का आगाज़ हो चुका है। नमाज़ पढ़ी फजर की, फिर रोशनी होने लगी थी। बाहर मैंने साथ अपने लिए चाय बनाई थी और फिर साथ साथ तैयारी करने लगी। आप लोगों को पता ही है, जो मुझे सुनते हैं, जो मेरे वीडियोस देख रहे हैं, उनको उनको पता होगा कि मैं अपनी वीडियोस में साथ साथ आप लोगों को मोटिवेट ज़रूर करती हूँ, कोई ना कोई स्टोरी बताती हूँ। उस स्टोरी के पीछे एक बात बता दूँ कि असल कहानी छुपी होती है। कभी कभी ज़िंदगी इतनी हैवी लगती है ना कि लगता है बस अब और नहीं। सुबह उठना भी एक मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल बन जाता है। लोग कहते हैं ना कि स्ट्रॉन्ग बनो, लेकिन कोई ये नहीं पूछता कि अंदर से कितना आप स्ट्रगल कर रहे हो, आप क्या फील कर रहे हो। मैं भी वही लड़की हूँ, मैं जो कभी मुस्कुराती थी बिना वजह के, और आज मुस्कुराती हूँ सिर्फ लोगों के लिए। लेकिन एक दिन मैंने रियलाइज़ किया कि आखिर ये सब कुछ कब तक होगा, कब तक हम किसी और के लिए जिएंगे, कब तक ये हम किसी और का रोल जो प्ले करते रहेंगे। रोज़ का स्ट्रगल, घर संभालो, जिम्मेदारियाँ उठाओ, लोगों के एक्सपेक्टेशंस को पूरा करो, और फिर भी एंड पे यही सुनो, एट द एंड ऑफ द डे तुम करती ही क्या हो। सीरियसली सच बताऊँ तो ये जो डेली लाइफ है ना, ये किसी वार यानी कि जंग से कम नहीं है। कभी किचन में खड़ी होकर काम करो, कभी कोई काम करो, कभी कभी यूँ खुद को समझाना और स्ट्रांग बनो, कोई नहीं है तुम्हारा। और एक दिन अंदर से एक आवाज़ आई, बस अब और नहीं। मैं मजबूर तो नहीं हूँ काम करने के लिए, लेकिन मैं मजबूर हूँ खुद को स्ट्रांग बनाने के लिए। मुझे जॉब का शौक़ नहीं, मुझे किसी के नीचे काम करने का क्रेज़ नहीं है। लेकिन जिस चीज़ का मुझे क्रेज़ है ना दोस्तों, मुझे अपनी ज़िंदगी किसी के सहारे नहीं गुजारनी। मुझे अपने सहारे पे खुद ज़िंदगी गुजारनी है। मुझे किसी का सहारा नहीं बनाना, यानी कि मुझे वैसे तो किसी का सहारा बनना है, लेकिन मैंने किसी के सहारे पे नहीं ज़िंदगी गुजारनी। क्योंकि सच ये है कि जब वक्त बुरा होता है ना, तो लोग सिर्फ एडवाइस देते हैं, सपोर्ट नहीं करते। जब तुम गिरती हो तो लोग देखते हैं, उठाते नहीं हैं। और जब तुम खुद उठ जाती हो ना, तो वही लोग कहते हैं, तो हमने पहले ही कहा था तुम कर सकती हो। नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा था बाय द वे। सब कुछ मैंने खुद सीखा, सब कुछ मैंने खुद किया, रोना भी, चुप रहना भी, और फिर खुद को उठाना भी। मैंने अपने आप को बहुत संभाला, अपने आप की हिम्मत में खुद बनी। और आज मैं ये कह सकती हूँ कि मैं टूट कर भी खड़ी हो सकती हूँ, मैं अकेली होकर भी जी सकती हूँ, मैं बिना सहारे के भी स्ट्रांग हूँ और स्ट्रांग हो सकती हूँ। और याद रखो सुनने वालों, तुम भी बहुत स्ट्रांग हो, चाहे कोई लड़की हो चाहे कोई लड़का हो। सुन रहे हो ना तुम सब, ये जो वीडियो देख रहे हो ना, शायद तुम भी वही फील कर रहे होगे जो मैं करती होंगी। थक गए हो, समझ नहीं आ रहा क्या करो, और लोग समझाते नहीं और तुम बस चुप हो। लेकिन एक बात याद रखना, तुम वीक नहीं हो, तुम बस थक गए हो। और थकना अलाउड है, रोना अलाउड है, ब्रेक लेना बिल्कुल अलाउड है, लेकिन रुकना अलाउड नहीं है। ज़िंदगी किसी का इंतज़ार नहीं करती। अगर तुम खुद के लिए नहीं उठोगे ना, तो कोई नहीं उठाने वाला तुम्हें। अपनी वैल्यू खुद समझनी पड़ती है, अपनी रिस्पेक्ट खुद करनी पड़ती है, खुद बनानी पड़ती है, और अपनी लाइफ खुद चेंज करनी पड़ती है। मैंने डिसाइड कर लिया है, मैं इंडिपेंडेंट बनूंगी, मैं अपनी पहचान खुद बनूंगी, मैं किसी की मजबूर नहीं हूँ, अपनी चॉइस खुद बनूंगी। तुम लोगों ने क्या डिसाइड किया है? क्या तुम रेडी हो इस सब के लिए? रेडी हो खुद के लिए, खुद खड़े होने के लिए? रेडी हो लोगों के डाउट्स को गलत प्रूव करने के लिए? रेडी हो अपनी लाइफ अपने रूल्स पे जीने के लिए? अगर हाँ है तो आज से एक प्रॉमिस करो खुद से, मैं रुकूंगी नहीं, मैं टूटूंगी नहीं, मैं हर सिचुएशन से लड़ूंगी, चाहे कितना भी वक्त लगे, मैं जीत कर रहूंगी। और जब तुम जीत जाओगे ना, तो याद रखना, ये जीत किसी और की वजह से नहीं होगी, ये सिर्फ तुम्हारी वजह से होगी। आज सारा दिन मेरे कॉलेज में एक सेरेमनी काइंड ऑफ छोटी सी थी, गेस्ट थे, उनके साथ काफ़ी बिजी टाइम गुजारा। अच्छा सा तैयार होकर गई, गेस्ट को रिसीव किया, बहुत मज़ा आया। कुछ पॉलिटिशियंस आए थे, उनके साथ टाइम गुजारा, मीटिंग्स अटेंड की। उसके बाद जब घर आई तो बहन के बच्चे उठा लिए ताकि अपनी थकावट दूर कर सकूं, उनके साथ मैं खेली, उनके साथ टाइम गुजारा।
صبح بہت مطلب اچھا تھا، لیکن دن میں ظاہر ہے دھوپ آ چکی تھی، گرمی تھی، اور ان بچوں کے ساتھ کھیل کے میرے سچ میں سارا دن کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ اتنا سکون آتا ہے ان کو ان کے ساتھ کھیل کے، اتنا ہی پیار آگے سے دیکھتے ہیں، اور ان کو پپیاں کھانے کا بہت شوق ہے، ٹھیک ہے۔ جب بھی میں آتی ہوں میں ان کو اتنا پیار کرتی ہوں، اور سکون سے بیٹھ کے پیار کرواتے رہتے ہیں مجھ سے۔ شاید ان کو بھی اچھا لگتا ہے کہ میں ان کے ساتھ اتنی چلبلی ہو جاتی ہوں، بچوں کے ساتھ میں بالکل بچہ ہو جاتی ہوں، اور یہی شاید میری خاصیت ہے کہ جو میں بچوں کے ساتھ مجھے اٹیچ کر کے رکھتی ہے۔ مجھے جب بھی میں آتی ہوں واپس بچوں کے ساتھ میں کھیلتی ہوں، میری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، میں ذرا فریش ہو جاتی ہوں، اور نماز وغیرہ پڑھنے کے لیے میں ایکٹیو ہو جاتی ہوں۔ اور ساتھ میرے لیے میری جو ہیلپر ہے وہ میرے لیے مزیدار سا اسٹرابیری جوس بنا کر لائی تھی، اور یہ بہت یمی سا تھا اور بالکل فریش تھا، اور جب میں نے یہ پیا تو میں اور بھی زیادہ ریفریش فیل کرنے لگی تھی، اور بھی زیادہ انرجی میرے اندر آ گئی تھی۔ سارا دن کی تھکنے کے بعد گھر آ کے سکون سے اپنے کمرے میں اپنے بیڈ پہ بیٹھی، بہن کی بچی کو اٹھا کے لائی، اس کو اپنے گلے کے ساتھ لگایا، اس کو پیار کیا، اس کے ساتھ کھیلی، اس کے ساتھ ٹائم گزارا، اور ساتھ سسٹر کا بیٹا بھی تھوڑی دیر کے بعد جو تھا وہ بھی آ گیا تھا۔ میں نے ان دونوں کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزارا۔ یہ وہ رشتے ہوتے ہیں، کتنی زندگی عجیب ہوتی ہے نا۔ اب جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بالکل ٹوٹلی آپ کی لائف چینج ہوتی ہے، آپ کو نہیں پتہ ہوتا بڑے ہو کے ہم نے کتنی اسٹرگل کرنی ہے۔ ایک ٹائم تھا کہ جب شاید میں بھی اتنی بچی تھی، شاہد کا یقیناً، اور اب دیکھو کتنے ہم بڑے ہو جاتے ہیں۔ زندگی ہمیشہ ہمارے ساتھ ایک صحیح نہیں رہتی ہے۔ ساتھ ساتھ میرا کھانا بھی آ گیا ہوا تھا، میں نے ہیلپر سے کہا تھا کہ مجھے تھوڑے سے رائس لا دو، اور ساتھ مجھے چائے بھی بنا دو۔ اس نے خیر مجھے چائے بنا کر دی، کھانا لے کر آئی، میں نے ساتھ کھانا انجوائے کیا، اور سسٹر کے دونوں بچے میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے سوچا کہ چلو ساتھ ولاگ بنا لیتی ہوں آج کی، بس یہی دوستوں میری ویڈیو تھی۔ یقیناً آپ لوگوں کو اگر میری کوئی کسی بھی بات نے موٹیویٹ کیا ہے تو کمنٹ میں ضرور مینشن کریں، اور مجھے سپورٹ کریں جتنا ہو سکتے ہیں، اور آئیڈیاز دیں میں ویڈیوز کس طرح کی بنایا کروں، بیکاز مجھے زیرو جو ہے وہ بالکل بھی زیرو مجھے آئیڈیا ہے، اور میں کسی کے ولاگس نہیں دیکھتی تو میں کہوں کہ میں فلاں کے ولاگ دیکھ کر آئیڈیا مجھے آیا ہے۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، نیکسٹ ضرور ویڈیو کو اچھی سے آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ مجھے آپ لوگوں کو بتا کے اچھا لگتا ہے، مجھے خود بھی موٹیویشن ملتی ہے اس طرح سے زیادہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کر کے۔ جو نیو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں۔ دا میکس یو کوڈ ٹو میرے چینل کو سپورٹ کیا، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔